अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातुल मुस्तकीम से। कैसे हो आप सब? आज मैं शाकिब सामी जो है जिसने बहुत ही गुमराही का ऐसा रास्ता बताता है लोगों को, बहुत ही एक डिफरेंट अंदाज से। आइए मैं आपको बताऊंगी वीडियो, उसके बाद फिर मैं ज़रूर इस पे हम बात करेंगे। आप गौर व फिक्र करें, आप सोचें और अल्लाह की मदद लें आप कि या अल्लाह पुकारना दुरुस्त है। मेरा सवाल है आपसे, या अल्लाह पुकारना दुरुस्त है या जुनैद? ये बताता है कि या जुनैद पुकारे। ठीक है, लीजिए बात, देखिए आप वीडियो। पानी पर चल रहे या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह का विर्द करते हुए पानी पर चल रहे। एक शख्स देखता हुआ कहता है, हजरत आप पानी पर चल रहे, यूं चल रहे हैं जैसे इंसान जमीन पर चल रहा होता है। पढ़ रहे या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। वो शख्स कहता है जुनैद बगदादी, मैंने भी दरिया पार करना है, मुझे फरमाए मैं भी कुछ पढ़ूं। फरमाया तू पढ़ता रहे, या जुनैद या जुनैद या जुनैद या जुनैद पढ़ता हुआ पानी पर वो भी चल रहा है। अब अचानक मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, एक खन्नासी वसवसे वाला आया। फकत तौहीद वाला, हकीकी तौहीद वाला नहीं, हकीकी मुवाहिद नहीं था, नाम नेहाद मुवाहिद। वो तौहीद जो इंसान को औलिया की तौहीन पर मजबूर करती है। मैं कहता हूँ हम तौहीद की आड़ में तौहीन नहीं करते। क्या सुन रहे हैं मैं क्या अर्ज कर रहा हूँ? हम तौहीद की आड़ में तौहीन नहीं करते और इश्क की आड़ में शिर्क भी नहीं करते ना। तो जी सुने आप और देखें भी कि ये बताता है कि तौहीद की आड़ में हम तौहीन नहीं करते, शिर्क की आड़ में हम, हाँ बोलता है कि इश्क की आड़ में शिर्क नहीं करते। इश्क की आड़ में शिर्क हो रहा है आज। देखिए आप जिस तरीक़े से ये औलिया अल्लाह के बारे में बयान करते हैं, ये कि दिन दिन रात रात भर इनको अगर बोलेंगे तो ये बराबर बयान करेंगे, लेकिन वहाँ पर अल्लाह की शान की जब बात आती है तो ये पीछे हट जाते हैं। सबसे बड़ा इबलीस शैतान तो वो है जो आपको तौहीद से हटाता है, आपको तौहीद से हटाता है। और या जुनैद तो बाद में ये स्टोरी में ये बोलते हैं कि पहले तू जुनैद तक तो पहुंच जा, अल्लाह तक तो दूर की बात है। तो ऐसी ऐसी आयतें हैं अल्लाह अकबर कुरान मजीद की जो सुनकर आपके रोंगटे खड़े रह जाएंगे। जो ईमान वाले, अल्लाह ताला क्या फरमाता है, ईमान वालों को अगर कुरान की आयतें पढ़ी जाती है जब उनके सामने, तो उनका दिल लरस जाता है। और जब अल्लाह का ज़िक्र पढ़ा जाता है उनके सामने तो उनका ईमान बुलंद हो जाता है, बढ़ जाता है ईमान कैफियत, समझे आप? तो या जुनैद बोलना बेहतर है या अल्लाह। आप सोचें, दिमाग पे ज़ोर डालें आप कि किस तरीक़े से ये लोग इंसान मखलूक को अल्लाह बनाते हैं। अल्लाह की शान घटाने वाली बात यही है कि कोई इंसान को, मखलूक है वो इंसान है, दर्जात की बुलंदी की बात नहीं हो रही यहाँ पर, लेकिन है तो मखलूक, उसको अल्लाह बना देना, अल्लाह की सिफ़ात देना। अल्लाह की सिफ़ात कैसे देता है ये कि पूरी कायनात को देखते हैं। कौन? गौसे आज़म पूरी कायनात को देखते हैं। और तू या जुनैद तक तो पहुँच जा, बाद में अल्लाह तक जाना। और बोलता है कि वहाँ पर शैतान, हकीकी तौहीद वाला, ये आलतू फालतू बातें। तौहीद तो तौहीद है, समझे आप? अब आप उसको हज़ारों किस्म के नाम देंगे तो तौहीद तो तौहीद है। तौहीद ही हमारा मकसद होना चाहिए, मुसलमानों का, मोमिन का मकसद जीने का, तौहीद। इस कदर ब्लेंडर मिस्टेक्स है इन लोग के। और ये जब पैदा हुए तो माँ बहुत नहीं, पैदा होने से पहले कोई सूफ़ी साहब आए थे, ख्वाब में बोलते हैं, और बशारत दिए कि तुम्हारे घर बहुत ही बेहतरीन इंसान पैदा होने वाला है जो सुन्नतों पे चलने वाला है, कुरान हदीस पे चलने वाला है, तो घंटा चलने वाला।
یہ قرآن حدیث پہ چل رہے ہیں یہ لوگ. اس قدر گمراہی. اور گمراہ کون لوگ ہوتے ہیں آج آپ کو بتاتی ہوں میں. کون لوگ ہوتے ہیں گمراہ؟ جس کو سمجھ نہیں ہے. کچھ آپ شاپنگ کرتے ہیں تو بہترین چیز اٹھاتے ہیں آپ اپنے لیے, لیکن دین و اسلام کے لیے آپ بس ایسے علماء سو کے اوپر چھوڑ دیا کہ ہاں یہ جو بتائیں گے پتھر کی لکیر ہے, ہم اس کے اوپر چلیں گے, یہ جو بھی بتائیں گے. جی نہیں, ہم کو کس پر چلنا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات پر چلنا ہے. یاد رکھیں ایک بات, اطاعت اللہ کی, اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو یہ ایک نمبر 1 کا پاکھنڈی ایک اور ایک ہے, سمجھے آپ. اتنے بلنڈر مسٹیکس ہے, اتنی واہیات اور اتنی جھوٹی کہانی ہے, میں بتا نہیں سکتی آپ کو. ہزاروں لاکھوں کہانی ملیں گے آپ کو, اتنی جھوٹی جس کا دم سر نہیں ہے. اسلام و دین سے بہت دور دور ہے, اس کا وجود نہیں ہے اسٹوریز کا, لیکن یہ برابر آپ کو گمراہ کریں گے. وہ بھی اس حد تک گمراہی, کھلا اعلانیہ شرک کرتے ہیں, اعلانیہ, چھپا نہیں. ثاقب صاحب, واہ واہ صاحب, صاحب علماء سو صاحب ہے. یہ جو آج ان کی جرت اسی لیے بڑھ رہی ہے کہ کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے, صرف سوشل میڈیا پہ بات ہو رہی ہے. یہ جیسے میں بتا رہی ہوں ویسے ہی بات ہو رہی ہے. اس سے ہٹ کر کام کرے, کن سے پوچھے کہ ہاں بتاؤ, چلو دلائل بتاؤ, قرآن اور حدیث سے بتاؤ. تمہاری منطق, تمہارا دماغ لگا کے آیتوں کو نہیں سمجھا جائے گا. جی نہیں, آیت جو ہے وہی سمجھا جائے گا. یا جنید تک پہنچو, اس کے بعد اللہ تک جانا بولا. تو اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ من ذالک قرآن مجید میں جھوٹ فرماتا ہے. ہاں, کہہ دو اے بندہ مجھ سے مانگ, میں تیری دعا قبول کرتا ہوں. سمجھے, قبول کرنے والا ہوں میں تیری پکار, تیری دعا. تو مجھ سے دعا کر, مانگ مجھ سے. تو یا جنید کہاں پر لکھا ہے کہ پہلے تم جس کو مخلوق کو تم اللہ بنا رہے, نعوذ باللہ من ذالک, ان تک پہنچے, ہاں, اس کے بعد پھر اللہ ملے گا. کہاں ہے لکھا ہے؟ اللہ کو تم بندوں کو اللہ سے دور کرتے ہو. ایسے کئی زبردست جامع ترین حدیثیں ہیں جہاں پر انسانوں نے کسی کو پکارا نہیں, کوئی اولیاء اللہ کو. تم جس کو شرک کر دیتے نا, ہاں, ذات صفات میں ملاتے ہیں, کوئی نہیں پکارا. ایسی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. صحرا میں انسان جب پھنس گیا تھا, اونٹ کا پورا سامان چلا گیا تھا, وہ اللہ کو پکارا, کوئی ولی اللہ کو نہیں پکارا, یا غوث نے پکارا ہو, یا اللہ پکارا. سمجھے؟ تم اس قدر بھٹکا رہے تم لوگوں کو. ارے لعنت تم پر ہو. اب بس جتنا بھی ہے سن چکے آپ لوگ, میڈیا پہ ان کا جواب دے چکے. ہاں, یہ مت سمجھو کہ ارے ان کو بہت شہرت, اللہ تعالیٰ سب دیکھتا ہے, پیسہ بھی دیکھتا ہے, شہرت بھی سب دے کے دیکھتا ہے. ہاں, یہ شہرت کے نام پر یہ لوگ اور گمراہ کر رہے ہیں, لوگوں کو گمراہی میں ڈال رہے ہیں. اب لوگوں کا مینٹالٹی کیسی رہتی میں آپ کو بتاؤں. ارے نہیں, کیا اتنے لوگ ان کی باتیں سن رہے ہیں تو بالکل سچی ہے نا. آج کیسا ہو گیا میڈیا میں معلوم ہے آپ کو, سوشل میڈیا پہ جس کے جتنے لائکس, فالوورس, ارے ملینز میں, بلینز میں ہیں ان کے فالوورس. ارے گھنٹہ پورے جتنے بھی ہے بدبخت بیوقوف لوگ ہیں, بتا رہا ہوں میں. سچا وہی ہے, حق پہ وہی ہے جو اللہ کے حکم, جو بھی اللہ حکم دیے ہیں اس پہ چلتا ہے. قرآن مجید کہ اس کا مقصد ہو زندگی کا ہوتا ہے, سمجھے, وہ انسان بہتر انسان ہے. اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آتھینٹک حدیث پہ چلتا ہے, فیک حدیث نہیں. فیک حدیث بول کے پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں لوگ. فیک حدیث کا ایک ٹکڑا بتائیں گے, اس کے پیچھے پوری ان کی ایک اسٹوری ہوتی ہے. سمجھے آپ, بیوقوف مت بنے اللہ کے لیے. پھر سے میں اس کی بلینڈڈ مسٹیک ایسی بتاؤں گی آپ کو, دیکھیے آپ ضرور اور غور و فکر کریں, ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.